अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। धड़कनों के संग संग किस्त नंबर 18 रक्स बिस्मिल के कलम से माखूज़। तो आफरीन का और शहराम का अभी कहने को ये है कि उनका डिवोर्स हो गया है, लेकिन अभी कहानी चल रही है और ये वाली किस्त बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट उनमें से की है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये नावल कैसा लग रहा है, और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा ताकि हमें आप लोगों की पसंद का पता चल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हालांकि आफरीन का अपने बाप के साथ इनकी कंपनी का विजिट करने का कोई शौक नहीं था, लेकिन फिर भी इनकार करके अपने बाप का दिल नहीं दुखा सकती थी। सो वो उनके साथ चली आई और हैरत अंगेज तौर पर इसका दिन बहुत अच्छा गुजरा था। शाम को 5 बजे वह दोनों घर वापस आए थे। पूरे घर को नए सिरे से सजाया गया। लॉन में नए पौधों का इजाफा किया गया था। रविश के दोनों इतराफ भी पौधे रखे गए थे। इनकी तरतीब बदली गई थी। पूरा विला लश-लश कर रहा था। किचन से लजीज खानों की खुशबुएं आ रही थी, जिससे पता चल रहा था कि मेहमान वाकई में खास हैं। जब वो दोनों अंदर हाल में आए तो रजिया बेगम इन्हें इधर-उधर मुलाजमों को हदायत देती मसरूफ नजर आईं। मुलाजिम इनके हुक्म के मुताबिक कभी उधर सफाई कर रहे थे तो कभी उधर, लेकिन रज़िया बेगम फिर भी मुतमईन नज़र नहीं आ रही थी। इस वक्त तानिया लशारी हल्के गुलाबी रंग की खूबसूरत फ्रॉक में सीढ़ियां उतरती नीचे आई। उसने हम रंग चूड़ियां पहन रखी थी और सोने का हल्का सा सेट भी पहना हुआ था। बालों को खूबसूरत स्टाइल से आगे पफ बनाकर पीछे को खुला छोड़ दिया गया था और आधे बालों को स्टाइल के साथ दाएं शाने से आगे गुजारकर सीने पर छोड़ दिए गए थे। वो अपनी सफेद रंग के साथ शहजादी लग रही थी। अजीम, आप आ गए। मैंने सुना है आप आफरीन को अपने साथ ऑफिस ले गए थे, क्या सच है? रज़िया बेगम की नज़र अंदर आते शौहर पर पड़ी तो जल्दी से आगे बढ़ी और नागवारी से पूछा, मैं किसी गैर को नहीं, अपनी ही बेटी को ऑफिस लेकर गया था। इसमें गलत क्या था? और तुम्हें एतराज किस बात पर हो रहा है? अजीम लशारी की भवें नागवारी से तन गई। उसको बीवी का यूं पूछना बुरा लगा था। ओह नहीं, किसी पर नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी। रज़िया बेगम शोहर के तेवर देखकर जल्दी से बात बना गई। और आफरीन बेटा, मैं आपके लिए नए ब्रांडेड ड्रेसेस लाई हूँ, जाकर वो पहन आए। मेहमान बस आने ही वाले होंगे। आप इन आम से कपड़ों में तो मेहमानों के सामने नहीं जा सकती। वो लोग स्टेटस को बहुत अहमियत देते हैं। उसने एकदम अपना रुख आफरीन की तरफ मोड़ा और साथ जता भी गई। ठीक है बेटा, आप जाकर चेंज करें। अजीम लाशारी को भी बीवी का लहजा चुभा था, लेकिन एक गहरी सांस भरकर उसने आफरीन को वहां से जाने का कह दिया और खामोशी से सीढ़ियां चढ़ती ऊपर कमरे में आ गई। जब उसने अपने कमरे की वार्डरोब खोली तो वहां पर टंगे हुए लिबास देखकर बेख्तियार एक अजीब सी मुस्कुराहट से होंठों के कोने नीचे को मुड़े थे। लिबास यकीनन ब्रांडेड थे, लेकिन ये कितने ही साल पहले के थे। ये वो कपड़े होते हैं जो बुटीक्स पर रखे रखे आउट ऑफ फैशन हो जाते हैं। फिर इनको स्टोर कर लिया जाता है और कुछ सफ़ेद पोश लोग इनको कम कीमत पर खरीद लेते हैं। आफरीन इतनी भी बेवकूफ़ नहीं थी कि कपड़ों को देखकर ना पहचानती। अगर ऐसे कपड़े वो फरिया के सामने पहनती तो वो इस पर यकीनन गुस्सा करती। मेलबोर्न में काफ़ी मशरकी बुटीक्स भी थीं, जहाँ शलवार कमीज मिलते थे, और आफरीन को अच्छे से पता था कि कपड़ा किस टाइप का और कितना पुराना है। इसके बावजूद भी उसने एक गहरी सांस भरकर वो सूट उठा लिया और तैयार हो गई। उसे अपनी खूबसूरती पर एतमाद था कि वो कुछ भी पहन लेगी, उसकी खूबसूरती पर असर नहीं पड़ेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कुछ भी पहन ले तो सच जाता है। आफरीन भी इनमें से थी। उसने शर्ट पर अपनी जीन्स पहन ली और दुपट्टे को कंधे पर एक तरफ डाल दिया। यूं वो मुख्तलिफ तरीके से तैयार हो गई थी। वो जैसे ही नीचे आई, रज़िया बेगम के साथ तानिया लशारी के तासुरात भी बदल गए। इनको बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी कि आफरीन इन पुराने आउट ऑफ फैशन ड्रेस में भी सबसे मुनफरिद लगेगी। इतनी कि उसके सामने तानिया लशारी का गुलाबी सूट और सज धज मांद पड़ गई थी। वो दोनों दंग रह गई थीं। आफरीन ने चेहरे पर किसी भी किस्म का मेकअप नहीं लगाया था, सवाए हल्की सी बेबी लिंप ग्लोस के, जिस वजह से वो 17-18 साल की दिलकश नौजवान लड़की लग रही थी। जबकि इसके मुकाबले में तानिया लशारी जेवरात और मन भर मेकअप की वजह से उम्र रसीदा लग रही थी। खुद को आफरीन के हुस्न से तकाबिल करते तानिया लशारी के चेहरे के तासुरात मुकम्मल मसख हो गए। आफरीन जानबूझकर इनके करीब आकर मुस्कुराई। ड्रेस के लिए शुक्रिया आंटी, बहुत प्यारा ड्रेस है, मुझे पसंद आया। सुनकर खुशी हुई कि तुम्हें पसंद आया। रजिया बेगम सर ता पैर जलकर कबाब हो गई थी, लेकिन मसनूई मुस्कुराहट सजाकर अपने तासुरात छुपा गई।
लेकिन अपना अंदाजा न छुपा सकी। अजीम लाशारी ने सर्द नजरों से बीवी को घूरा। वो अच्छी तरह समझ गया था कि ड्रेस कम कीमत का है और वो उसे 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 उस पर गुस्सा आया था, लेकिन बस घूर कर रह गया। बेगम साहिबा, मेहमान आ चुके हैं। एक मुलाजिम तेजी से अंदर आया। सब जल्दी से मेहमानों को वेलकम कहने के लिए बाहर पोर्च तक आ गए। एक रोलस राइस आहिस्ता आहिस्ता पोर्च में आकर रुक गई थी। कार के रुकते ही ड्राइवर बाहर निकला और पीछे का दरवाजा मुद्दबाना अंदाज में खोलकर सर खम किया। एक दराज कामत ब्लैक शलवार कमीज में मलबूस खूबसूरत शख्स बाहर निकला। ये सोचकर कि ये शख्स इसका बहनोई बनने वाला है, आफरीन के चेहरे का रंग बिल्कुल जर्द पड़ गया था। सीने में दिल के मकाम पर उसे सख्त खिंचाव सा महसूस हुआ, जैसे कोई उसके दिल को हथेली पर रखकर मसल रहा हो। बेख्तियार दिल पर हाथ रखा। इसकी शदीद ख्वाहिश हुई, काश वो इस शख्स को कभी न देखती। आप आ गए शहराम। तानिया लशारी चहकर आगे बढ़ी और उसके बाजू को थाम लिया, जैसे दोनों प्रेमी जोड़ा हो, जिस पर शहराम सूरी की आंखों में नागवारी सी उतर आई। वो इस लड़की से फकत एक बार मुख्तसरन मिला था, लेकिन वो ऐसा जाहिर कर रही थी जैसे इन दोनों के बीच कोई अरसा दराज से गहरा मोहब्बत भरा रिश्ता हो। हम्म। ये कहकर उसने आहिस्तगी से अपना बाजू इसकी पहुंच से दूर किया था, लेकिन तानिया लशारी जैसी लड़की को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था। वो ऐसे ही फखर से गर्दन अकड़ाए खड़ी रही, जैसे वो इसकी मलकियत हो। जैसे ही शहराम ने गिरफ्त छुड़ाई, अजीम लाशारी और रज़िया बेगम मुस्कुराते आगे बढ़े। अम्मा भी, कैसी हैं आप? रज़िया बेगम अम्मा को गले लगाते हुए बोली, अल्लाह का करम है, बस आजकल ठंड की वजह से घुटनों की दर्द की वजह से चलना फिरना दोभर हो गया है। लेकिन अपने पोते के लिए बहू देखने के शौक ने सच पूछो तो दर्द ही भुला दिया है। अम्मा भी खुशी से बोली, इशरत नहीं आई, मैंने खास इसको फ़ोन पर दावत दी थी। रज़िया बेगम मसनूई खफगी से बोली, वो तो आने को बिल्कुल तैयार थी, लेकिन ऐन वक्त पर उसे ज़रूरी दावत पर जाना पड़ा। अम्मा भी मुस्कुराते हुए तानिया लशारी को प्यार से देखते हुए बोली, जो अब अम्मा भी से लगी इनसे प्यार समेट रही थी। रज़िया बेगम के नथने फ़ख्र से फूल गए। अस्सलाम वालेकुम अम्मा भी। अजीम साहब ने अम्मा भी को सलाम किया। जवाबन अम्मा भी ने मुस्कुराकर सर हिला दिया। और आप कैसे हैं शहराम साहब? अजीम लशारी ने उससे हाथ मिलाते खैरियत पूछी, जिस पर उसने नजर भरकर इस ग्रेसफुल शख्स को देखा। हेलो अजीम साहब, मैं आपसे पहले कभी नहीं मिला। मुखल होने के लिए माफ़ी चाहता हूँ, उसने एहतराम से कहा। अरे नहीं शहराम साहब, आपका यहाँ आना हमारे लिए एहसास का बायस है। आइए प्लीज़, आइए अम्मा भी, अंदर चलिए, बाहर काफ़ी ठंड है। अजीम साहब की बजाय रज़िया बेगम जल्दी से आगे बढ़कर एक्साइटमेंट से बोली। अजीम साहब को भी शहराम का अंदाज बहुत भाया। उसे ये लड़का आफरीन के लिए पसंद आया था, लेकिन अजीम साहब से नजर हटाते शहराम की नजरें इन दो हैरान ब्राउन आंखों पर जाकर टिक गई और वो वहीं पर ही हैरत से मुंजमद हो गया। इससे पहले तो ऐसे लगा जैसे इसका वहम हो, लेकिन जब मुसलसल घूरने के बावजूद भी वो वजूद अपनी जगह पर हकीकत बनकर खड़ा हुआ, तब उसकी आंखों में हैरत के रंग उभरे। फिर वही रंग गुस्से से कहर बरसाने लगे। वो इसे नफरत से घूरने लगा। आफरीन जो मुड़कर वहां से जाने लगी थी, उसके कदम जमीन पर जैसे चिपक गए थे। उसने जल्दी से नजरें झुका ली। शहराम आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ उस तक आया और दो कदम पर आकर रुक गया। आफरीन की सांस वहीं पर ही रुक गई। जानी पहचानी सी परफ्यूम की खुशबू ने उसके एतराफ हिसार बांध लिया था। सब लोग शहराम को अचंभे से देख रहे थे। क्या ये दोनों एक दूसरे को जानते हैं? तानिया लशारी के जहन में ये ख्याल नाग बनकर फन फैलाने लगा। शहराम सूरी की गहरी काली आंखें उसे घूर रही थीं। जज्बात ने अचानक ही शिद्दत से उबाल आया था। इसका दिल चाहा कि इस लड़की को झंझोड़ कर पूछे कि यहाँ क्या कर रही हो, लेकिन उसने जल्द ही खुद पर काबू पा लिया। अपने एहसासात इस खूबी से छुपा लिए कि किसी को भी पता नहीं चला। दरहकीकत शहराम सूरी की सबकी तरफ पीठ थी। इसलिए हर एक यही समझा कि वो उसे एक अजनबी समझकर रुक गया है। लेकिन तानिया लशारी हसरत से जन भूल रही थी। वो यही समझी थी कि आफरीन के सादा हुस्न को देखकर शहराम सूरी मायल ना हो जाए। तभी जल्दी से आगे बढ़ी। आप इसे हैरत से क्यों देख रहे हैं शहराम? क्या आप एक दूसरे को जानते हैं? ये मेरे डैड की दूसरी बेटी है, लेकिन हमारे माएँ एक नहीं है। उसने तन से चबा-चबा कर बताया। इसके अलावा अल्फाज हकारत से भरे हुए थे। आफरीन जल्दी से अंदर मुड़ गई। उसके लिए शहराम की नफरत भरी नज़र बर्दाश्त करना मुश्किल हो रही थी। शहराब दानिया के अल्फाज पर चौंका। उसे अच्छी तरह पता था कि आफरीन शहरीन यज़दानी की बेटी है, लेकिन इसका बाप अजीम लशारी होगा, ये उसे तवक्को नहीं थी। और अब उसे आफरीन की यहाँ मौजूदगी की वजह मालूम हो गई थी। उसके असाब ढीले पड़ गए। उसके होंठ, ओह! अच्छा, नहीं मैं इसे नहीं जानता। उसने नफ़ी में सर हिलाकर अजनबियत से कहा। उसके वहमो-गुमान में भी नहीं था कि यूँ अचानक उसे फिर कभी देखेगा। यही नहीं बल्कि रातों-रात वो अज़ीम लशारी की बेटी भी बन जाएगी।
اسے دیکھتے ہی اس کی بے وفائی یاد آئی اور اس کی مٹھیاں بھیج گئی تھیں۔ اس نے جلد ہی خود کو کمپوز کر لیا، اپنے سرد تاثرات سرمہری کی چادر میں چھپا لیے، لیکن عظیم لاشاری سے بیٹی کا اس طرح تعارف برداشت نہیں ہوا تھا۔ شہرام بیٹا، آفرین میری بڑی بیٹی ہے۔ اوہ، آپ کی بڑی بیٹی؟ کیا آپ نے خفیہ شادی کی ہوئی تھی یا ناجائز بیٹی ہے؟ اس کے ہونٹ طنزیہ انداز میں مڑے تھے۔ آفرین جو بھی آدھے راستے پر تھے، اس تک شہرام کے الفاظ بخوبی پہنچ چکے تھے۔ اسے لگا اس کا وجود کسی گہری دلدل میں دھنستا جا رہا ہو۔ اسے اپنا آپ ان لوگوں میں مسفٹ لگا تھا۔ ایسے لگا جیسے وہ ان سب میں اجنبی ہو۔ نہیں، یہ میری پہلی اور بیوی کی اولاد ہے۔ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ عظیم لاشاری کو غصہ تو بہت آیا، لیکن وہ ان بڑے لوگوں پر غصے کا اظہار نہیں کر سکتا تھا۔ اس لیے بس درد دل میں رکھ کر سہولت سے بات سنبھال لی، جس پر شہرام سر ہلا گیا۔ آفرین شہرام کی طبیعت کو اچھی طرح جانتی تھی۔ بظاہر خوبصورت دکھائی دینے والا شخص حقیقت میں کتنا ظالم اور بے رحم تھا۔ جبکہ تانیہ لاشاری اور رضیہ بیگم یہ سن کر خوشی سے اندر ہی اندر اچھل پڑی، جبکہ اماں بھی کے چہرے پر بھی ناگواری آ گئی تھی۔ سب لوگ اس وقت ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ چکے تھے۔ آپ نے کبھی ذکر نہیں کیا، آپ کو شاید پتہ نہ ہو، لیکن ہمارے خاندان میں ایسی اولاد کو بے حیائی کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ شہرام کے الفاظ تیر کی طرح کچن سے آتی آفرین کے دل میں پیوست ہوئے تھے۔ عظیم لاشاری کے تاثرات سخت ہو گئے، پھر بھی اس میں جواب دینے کی ہمت نہیں تھی، کیونکہ سوری خاندان ایک اعلیٰ حسب نسب والا خاندان تھا اور شہرام سوری کی خاندان میں پوزیشن مستحکم تھی، لہذا وہ شہرام کو ناراض کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے بس لب بھیج گیا۔ لیکن آفرین جو اس وقت کچن سے کھانے کی ڈشز لا رہی تھی، یہ سنتے اس کے تیور برہمی میں بدل گئے۔ وہ شہرام کے قریب آئی، غصے میں اس کی آنکھوں میں گھورا۔ میرے ڈیڈ کی پرسنل لائف سے آپ کا کچھ نہ جائے، بات کرتے ہوئے یہ ضرور دیکھا کریں کہ یہ آپ سے عمر میں اور رتبے میں بڑے ہیں۔ یہ کیا بدتمیزی ہے جنگلی لڑکی؟ جلدی سے معافی مانگو۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی شہرام صاحب سے اس انداز میں بات مخاطب ہونے کی؟ رضیہ بیگم کے تو سر پر جا لگی تھی، غصے میں نتنے پھول گئے۔ بالکل، شہرام نے ڈیڈ کو اپنی طرف سے پرخلوص مشورہ دیا ہے۔ تم واقعی کافی جنگلی لڑکی ہو، جیسے بات کرنے کا بالکل بھی ڈھنگ نہیں ہے۔ اس کے ساتھ تانیہ لاشاری نے اپنا سر گھما کر شہرام کو پیار سے دیکھ کر کہا، آپ مائنڈ مت کیجیے گا شہرام، یہ ایک محروم گھرانے میں پلی لڑکی ہے اور اس نے دنیا کو زیادہ نہیں دیکھا۔ شہرام کے خوبصورت ہونٹ عجیب سی ایول مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ ایسا لگ رہا ہے میرا یہاں آنا کچھ لوگوں کو پسند نہیں آیا، اس لیے مجھے چلنا چاہیے۔ اگلے پل ہی وہ ہاتھ جھاڑتا کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ سب لوگ اپنی جگہ پر سکتے میں پڑ گئے۔ تانیہ لاشاری نے اٹھ کر غصے سے نتنے پھلائے۔ ڈیڈ، آفرین کو کہیں ابھی کے ابھی شہرام سے معافی مانگے۔ وہ گرج پڑی تھی۔ شہرام کو اس کا لہجہ برا تو لگا، لیکن آفرین کو جلانے کے لیے اسے دیکھ کر ایک ابرو اٹھا کر طنزیہ مسکرایا، جس پر آفرین دانت پیس کر رہ گئی۔ عظیم لاشاری خود اپنی جگہ پر شہرام کے یوں اٹھ جانے پر ہکا بکا رہ گئے تھے۔ وہ ان امیر لوگوں سے بگاڑنے کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے۔ اگر شہرام یہاں سے ناراض ہو کر چلا جاتا تو دونوں خاندانوں کے بیچ دشمنی کی بنیاد پڑ جاتی۔ سوری خاندان اثر و رسوخ رکھتا تھا۔ وہ لوگ پھر عظیم لاشاری کو یہاں رہنے نہ دیتے، اور عظیم لاشاری اس عمر میں در بدر نہیں ہونا چاہتے تھے، سو انہیں جھکنا پڑا۔ آفی بیٹا، بس معافی مانگو۔ اس نے کانپتے ہوئے لہجے میں بمشکل اپنے وقار کو روندتے آفرین سے التجا کی تھی۔ ان کی آنکھوں کی بے بسی اور لہجے میں کپکپاہٹ محسوس کر کے آفرین کو سچ میں باپ پر ترس آیا اور ساتھ ہی شہرام جیسے خود غرض شخص سے سخت نفرت محسوس کی۔ کیسے وہ اس بے حس شخص سے محبت کر بیٹھی تھی؟ کیسے؟ یہ شخص بالکل بھی اس کی محبت کے لائق نہیں تھا، بالکل بھی نہیں، جسے اپنی ازاں عزیز تھی، جو دوسروں کے وقار کو پیسے کے ترازوں میں تولتا تھا۔ کمینہ امیر ساتھ، اس نے دل میں اسے کوسا۔ پھر ایک گہری سانس بھر کر ہمت کو یکجا کیا اور دھیرے سے بولی، مجھے معاف کیجیے سوری صاحب، میں نے واقعی دنیا نہیں دیکھی، اس لیے مجھے نہیں پتا کہ لوگوں سے کیا برتاؤ کرنا چاہیے۔ امید ہے اپنے وقار کے مطابق معاف کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، معاف کیا، اس نے سرد لہجے میں کہا۔ یہ سن کر تانیہ لاشاری کے قریب ہو گئی اور بازو سے چپک کر لجاہٹ سے کہا، اب آپ بیٹھ جائیں شہرام، کچھ لوگوں کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہوتا، آپ دل پر نہ لیں۔ وہ اس کے بازو سے لگتی اسے واپس لے آئی۔ شہرام نے چاہا کہ اسے خود سے دور دھکیلے، لیکن جب آفرین کے چہرے پر بے بسی اور مایوسی دیکھی تو اسے اور جلانے کی خاطر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیا اور کرسی پر بیٹھ گیا۔ تانیہ بھی اس کے ساتھ بیٹھی۔ آفرین یہ دیکھ کر دل میں سخت رنجیدہ ہوئی تھی۔ کبھی یہ ہاتھ اس کے ہاتھ میں ہوتے تھے، آج یہ ہاتھ کسی اور عورت کو چھو رہے ہیں۔ کیا واقعی یہ وہی شخص ہے جس نے کبھی اس سے محبت کا دعویٰ کیا تھا؟ مرد اتنی جلدی کیسے بدل جاتے ہیں؟ اسے حیرت ہوئی۔
इनके बैठते ही बाकी सबके चेहरे भी पुरसकून हो गए। लेकिन अम्मा भी और रज़िया बेगम के चेहरों पर नागवारी छाई रही। इस वक्त सूरी खानदान का बावर्दी ड्राइवर काफी सारे तहाइफ अंदर उठाए लाया। अम्मा भी ने हाथ के इशारे से उसे एक तरफ रखने का कहा। रज़िया बेगम और तानिया लशारी की आंखों में लालच की चमक आई, जबकि आफरीन के साथ अजीम लशारी भी महवे हैरत हुआ। अम्मा भी, इतने महंगे तोहफों की क्या जरूरत थी? आपका आना ही हमारे लिए इज्जत से कम नहीं था। उसके लहजे में खुशी झलक रही थी। यह हमारी खानदानी रीत है, हम बहू के घर खाली हाथ नहीं जाते। अम्मा भी ने तमकनत से कहा। इनके लहजे में खानदानी हस्ब नस्ब का फख्र था। शहराम को ये मालूम नहीं था कि इनकी दादी तोहफे भी लाई हैं। शहराम ने बेख्तियार पेशानी रगड़ी। इंतहा से साफ जाहिर हो रहा था कि इसकी दादी किस मंसूबे से आई है। इसके ख्याल के मुताबिक आज की दावत सिर्फ एक आम सी दावत थी, लेकिन इसकी दादी के अमल से जाहिर था जैसे वो पूरी तैयारी से आई है और शादी की तारीख रख कर ही वापस जाएगी। उसे तानिया लाशारी 1% भी नहीं भाई थी, लेकिन आफरीन को जलाने के लिए वो खामोश रह गया। खाना शुरू हो चुका था। अजीम लाशारी ने आफरीन को खड़ा देकर अपने साथ बैठने के लिए साथ की कुर्सी थपथपाई। बैठ जाएं बेटा। नहीं डैड, मैं खुद को इस काबिल नहीं समझती कि यहाँ बैठ जाऊं। ये ना हो मेरा बैठना सूरी साहब को नागवार लग जाए। मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। उसने तल्खी से हल्की आवाज में बाप से कहा। अजीम लाशारी एक दुख भरी सांस भरकर रह गया। वो अच्छी तरह समझ गए थे इसका यहाँ बैठना इसके लिए परेशान कुन है। उसने इस बात में सर हिलाकर इसे इजाजत दी, लेकिन शहराम ने अचानक ही खाना खाते हुए सर उठाकर उसे देखा। ऐसा लग रहा है आप इसीलिए चाह रही हैं कि मैंने आपको माफी मांगने पर मजबूर किया। आपको गलत फहमी हुई है सूरी साहब। उसने नागवारी से जमाकर कहा। ये शख्स क्यों उसे बहाने से मुखातिब कर रहा है, वो समझ न पाई। हम्म। शहराम ने एक तवील हंकारा भरा। वहीं पर तानिया लशारी दांत पीसकर हसरत से आफरीन को घूरने लगी। शहराम क्यों इसे बार बार मुखातिब कर रहा है, लेकिन वो कुछ कह ना पाई। खाने के दौरान भी शहराम की घूरती नजरें आफरीन को सख्त पजल कर रही थी, लेकिन वो बाप की वजह से खामोशी से खाना खाने लगी। खाने के बाद मुलाजमा ने बर्तन समेटे। आफरीन ने भी उसकी मदद की, जबकि बाकी सब अब ड्राइंग रूम के सोफों पर बैठ गए। बड़े आपस में बातें करने लगे, जबकि तानिया लशारी शहराम से जुड़कर बैठी थी। शहराम को सख्त ताव आ रहा था। किस कदर बेशर्म लड़की है। आंटी रसिया ने अपनी बेटी की तरबियत बिल्कुल नहीं की। ऐसी बेहया लड़की से वो किस तरह शादी करेगा। वो दिल ही दिल में गुस्से से उबलने को था, लेकिन सामने आफरीन थी जिसे जलाने के लिए वो भी तानिया लशारी के हाथ पर हाथ रख गया, जिस पर तानिया लशारी खुशी से फूले नहीं समा रही थी। इस वक्त आफरीन मुलाजमा के साथ रिफ्रेशमेंट और चाय ले आई। जब चाय सर्व करके वो मुड़ने लगी, तभी पीछे से शहराम ने फिर से आवाज लगाई। रुकिए। जी। आफरीन अचंभे से सवालिया नजरों से उसे अब्रू उचकाकर देखने लगी। ये फ्रूट छीलें। मैं और तानिया खाना चाहते हैं। उसने हुक्म दिया, जिस पर तानिया लशारी का सैरो खून बढ़ गया। उसे शहराम पर प्यार आने लगा कि कितना इसका ख्याल रखने वाला है। वो जान गया है कि वो आफरीन को सख्त नापसंद करती है, तभी उसके लिए आफरीन को तंग कर रहा है। वो रिलैक्स होकर बैठ गई। आफरीन ने तानिया को देखा, जिसने घूर कर ड्राई फ्रूट की तरफ आंखों से इशारा किया। आफरीन खामोशी से टेबल के पास आकर बैठ गई। ठीक है, उसने मजबूरन मुस्कुराकर कहा। अगर वो उसे ज़हनी टॉर्चर करने का इरादा किए बैठे था तो ठीक है। जितनी मर्ज़ी चाहे वो उसे टॉर्चर कर करके अपने खुद साख्ता अना को मुतमईन कर ले। वो भी अपनी बर्दाश्त को आज़माने का तहैया किए हुए थी। वो झुकी और प्लेट से अंगूर के खोशों से अंगूर के दाने अलग करने लगी। उसके बाद उसने सेब काटे और बाद में ड्राई फ्रूट छीलकर दाने अलग किए। इस सारी मेहनत में उसकी उँगलियां दर्द करने लगी, जबकि तानिया लशारी तो बस शहराम से मीठी-मीठी बातें करके उसे प्यार से देखे जा रही थी। कुछ दाने उसने शहराम को खिलाने चाहे। शहराम ने ना चाहते हुए भी उसका हाथ पकड़कर वो अंगूर के दाने अपने मुंह में लिए थे, लेकिन इसकी नजरें मुसलसल आफरीन के खूबसूरत चेहरे पर फैले सर्द तासुरात पर थीं। जितना वो इसे जलाना चाह रहा था, उतना उसमें नाकाम हो रहा था। लेकिन वो ये भूल गया था कि इस अमल में उसने खुद को तानिया लशारी के हाथों में दे दिया है। तानिया लशारी खुशफहम हो चुकी थी कि शहराम सुरेश पर फिदा हो चुका है। दूसरे दिन ये जानते हुए कि उसे यहाँ के लोग पसंद नहीं करते, वो सुबह को सवेरे उठकर तैयार होकर नीचे आई। इसका इरादा आज अपने ऑफिस जाने का था, इसलिए वह सवेरे उठकर बिना किसी का सामना किए बाहर निकलने लगी। पोर्च तक पहुंची ही थी जब उसने दो लोगों को हंसते मुस्कुराते गेट से अंदर आते देखा। वो वहीं पर ही थम गई। तानिया लशारी शहराम के हाथ में हाथ दिए अंदर आ रही थी। वह इस वक्त वाकई एक दूसरे की परफेक्ट लग रहे थे। आफरीन का दिल सिकुड़कर सिमटा था, अंदर कहीं होक सी उठी थी। दर्द ने आंखें मलकर करवट बदल ली। उसकी आंखों के कोने पर मंजर देखकर जलने लगे। उसने जल्दी से पलकें झपक कर जलन को अंदर उतारा और दिल को थपकी दी। उसे अब इस शख्स को देखने का भी कोई हक नहीं था।
وہ اسے چھوڑ چکا تھا اپنی مرضی سے۔ اس کی آنکھوں کو بھی اب اسے دیکھنے کا حق گوارا نہیں تھا۔ اس نے اگلے پل ہی نظر ہٹا لی۔ وہ دونوں یقیناً اس وقت ناشتے کے لیے اندر جا رہے تھے۔ آفرین نے اپنا سر جھکا لیا۔ کیا وہ اس قدر قریب آ چکے تھے کہ صبح صبح پھر سے ملے ہیں؟ سر جھٹک کر وہ جلدی سے اپنی گاڑی کی طرف بڑھنے لگی۔ وہ ان کے قریب آنے سے پہلے پہلے یہاں سے نکل جانا چاہتی تھی۔ وہیں رکیے مس یسانی، رات کے ہوئے ناخوشگوار واقعے کے بعد بھی آپ نے کوئی تمیز نہیں سیکھی ہوں؟ شہرام سوری کی طنزیہ مسکراہٹ سے بھاری آواز نے اس کے قدم جکڑ لیے۔ اس کے ذہن میں باپ کی باتیں گردش کرنے لگی جو اس نے شہرام کی بیک گراؤنڈ کے متعلق کی تھی۔ بیٹا، شہرام اپنے ماں باپ کی محبت کے بغیر پلا ہے۔ اس کی ماں نے اس کے باپ کو چھوڑ اپنی پسند سے شادی کر لی تھی۔ شہرام کی پرورش خادماؤں نے کی ہے جس کی وجہ سے اس کی طبیعت میں ضد اور خود سری آ گئی ہے۔ وہ دل کا بڑا نہیں ہے، یہ بات ہم سب جانتے ہیں۔ تم اگنور کر دیا کرو۔ یہ بڑے لوگ ہیں، ہم ان سے کوئی دشمنی نہیں مول سکتے۔ ان سے صرف رضیہ بیگم کی دوستی ہے اور وہی ان سے میل ملاپ چاہتی ہے۔ میں مجبور ہوں، اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتا سوائے افسوس کے۔ تمہارے لیے بھی بہتر ہے نظر انداز کر دو۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس بھر کر خود کو پرسکون کیا۔ وہ اس شخص سے صبح صبح واقعی کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں نے صرف یہ سوچا کہ مجھ جیسی کم تر لڑکی درجے کی لڑکی بالکل بھی اس قابل نہیں ہو سکتی کہ آپ جیسے عظیم انسان کو سلام کر کے پریشان کرے۔ دوسری بات، میں اپنے آفس جا رہی ہوں۔ معذرت۔ اس نے سہولت سے کار اسے مکمل نظر انداز کر کے اپنی گاڑی کار کی جانب بڑھی، لیکن تانیہ لشاری نے بازو آگے کر کے تیکھے چتونوں سے گھورا۔ آفس؟ کون سے آفس جا رہی ہو تم محترمہ آفرین صاحبہ؟ کہیں تم میرے ڈیڈ کے بزنس پر قبضہ کرنے کے شوق میں تو نہیں ہو؟ بالکل نہیں، میرے لیے میری ماں کا چھوٹا سا بزنس ہی کافی ہے، اس نے محتاط انداز میں ہلکی مسکان سے کہا۔ پریشان مت ہو، میرا ارادہ لشاری کارپوریشن میں قدم رکھنے کا بالکل نہیں ہے، بے فکر رہو۔ اس کی روشن اور ذہین آنکھیں اب انسانوں کے چہروں کو پڑھنے کا ہنر جانتی تھیں۔ اس کی زندگی کے پچھلے تجربے نے اسے لوگوں کی اچھی طرح پہچان کروا دی تھی۔ اسے تانیہ لشاری میں آبش یزدانی کی جھلک نظر آ رہی تھی۔ بس چہرے مختلف تھے، ماحول مختلف تھا، باقی ذہن اور سوچ اور رویہ آبش اور تانیہ کا ایک تھا۔ اسے محتاط رہنا تھا۔ تانیہ لشاری نے بازو باندھ کر ہنکارا بھرا۔ بالکل، میری پریشانی تو فطری بات ہے نا، تم تو کوئی بھی کام نہیں جانتی۔ مجھے ڈر لگا اگر تم نے وہاں کام کیا تو کہیں ہماری کمپنی میں گڑبڑ نہ کر دو۔ میں نے سوچا تم اسی لیے فکر مند اور پریشان ہو کہ کہیں میں لشاری خاندان کی میراث نہ لے لوں۔ آفرین ہلکا سا طنزیہ مسکرائی۔ میری نظر میں تم فقط ایک گاؤں کی گوار لڑکی ہو۔ تانیہ لشاری کو لگا اس نے آفرین کے منہ سے لطیفہ سن لیا ہو۔ حقیقت میں اسے معلوم نہیں تھا کہ آفرین ملبورن سے آئی ہے۔ آفرین کے سادہ لباس کی وجہ سے وہ سمجھی تھی کہ اس کے ڈیڈ آفرین کو کسی چھوٹے سے قصبے سے لائے ہیں۔ آفرین میلبورن سے کوئی زیادہ ڈریسز نہیں لائی تھی۔ عظیم لاشاری نے اسے ڈریسز اٹھانے سے منع کر دیا تھا، بقول ان کے کہ اب آپ کی ساری شاپنگ اسلام آباد سے ہوگی۔ وہ میلبورن میں بھی لانگ شرٹس اور فراکس پہنتی تھی، یا اکثر جینز پر لانگ شرٹ اور گلے میں اسکارف۔ تانیہ لشاری اسے کسی چھوٹے سے قصبے سے آیا ہوا سمجھی تھی۔ وہ شہرام کی طرف مڑی۔ شہرام، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ لڑکی کچھ زیادہ ہی خوش فہمی میں مبتلا ہے؟ مجھے تو اس کے ڈھونڈنے میں بھی ایسی کوئی خوبی نظر نہیں آتی۔ یہ نہ صرف کم تعلیم یافتہ بلکہ گوار بھی لگتی ہے، جسے یہ تک نہیں پتا کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے۔ تانیہ لشاری اس کے حسن سے اور ڈریسنگ سے جلتی ہوئی بھڑاس نکال رہی تھی۔ آفرین دل میں اس کی خوش فہمی پر مسکرا دی۔ حسد کرنے والا سوائے خود کو جلانے اور کچھ نہیں کر سکتا۔ حسد کا کوئی علاج آج تک دریافت نہیں ہو سکتا۔ آج تک کوئی ایسی دوائی ایجاد نہیں ہوئی جو حسد کا علاج کر سکے۔ شہرام نے آفرین کو چور نظر سے دیکھ کر لب بھینچ لیے۔ اس سے زیادہ آفرین کو کون جان سکتا تھا؟ اگر وہ اسے نہ جانتا ہوتا تو واقعی میں تانیہ لشاری کے اس عمل میں ساتھ دینے کو ایک کہا ضرور لگاتا، لیکن وہ اچھے سے جانتا تھا کہ آفرین یزدانی نے ابراڈ کی سب سے بڑی یونیورسٹی سے فرسٹ کلاس نمبروں کے ساتھ گریجویٹ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انٹیریئر ڈیزائننگ اور آرکیٹیکچر میں ایوارڈ حاصل کر چکی ہے۔ ڈیزائننگ کے شعبے میں اسے کوئی ہرا نہیں سکتا۔ اس میں قدرتی صلاحیتیں تھیں۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ تانیہ لشاری کی ہر ڈگری پیسہ پھینک کر خریدی گئی ہے۔ تانیہ لشاری کو بالکل بھی اندازہ نہیں ہوا کہ آفرین لشاری کو نیچا دکھانے کی کوشش میں وہ خود کتنی نچلی سطح پر آ کھڑی ہو چکی تھی۔ شہرام کی نظر میں آفرین کو گرانے کی چاہ میں وہ خود شہرام کی نظر میں گر چکی تھی۔ شہرام دل ہی دل میں سوائے دانت پیسنے کے کچھ نہیں کر سکا، ورنہ دل تو چاہ رہا تھا ایک زوردار چپیڑ رسید کرے۔ اس نے چور نظروں سے صبح کی اجلی روشنی میں آفرین کے ملیح چہرے کو دیکھا۔ وہ ہلکے پرپل رنگ کی کلر کی لانگ شرٹ میں ملبوس تھی، نیچے کالے رنگ کا ٹراؤزر تھا، پاؤں میں بلیک سنیکرز پہنے ہوئے تھے۔ خوبصورت ریشمی بال جو کمر سے نیچے آ گئے تھے
उसे समेट कर कैचर लगा रखा था। मेकअप से आरी चेहरा पाकीज़ा और मासूमियत से चमक रहा था। उसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। जब वो हंसी थी तो सफेद मोतियों जैसे दांत नमूदार होकर शहराम के दिल पर वार कर गए थे। वो इस वक्त आफरीन का तानिया लशारी के साथ मुवाजना कर रहा था। क्या वो आज से पहले अंधा था, जिसे आफरीन की ये खूबसूरती और खूबियां नजर नहीं आ रही थी? हाँ, मैं वाकई एक गंवार लड़की हूँ, जबकि तुम एक रोशन चांद हो जो आसमान पर लटका चमक रहा होता है। मैं वाकई खुद का तुमसे मुवाजना करने की हिम्मत नहीं कर सकी। आफरीन के लहजे में सुकून था। ये तो बहुत अच्छा हुआ कि तुम खुद को जान गई हो। तानिया लशारी के तासुरात में अजीब सी जिद थी और मुस्कुराहट में तंज के साथ हसद की तपिश। बस, खत्म करो, अंदर चलो। शहराम सुरई आफरीन के सामने ज्यादा देर खड़ा नहीं हो सका और शर्मिंदगी छुपाने को अंदर चला गया। उसके पीछे तानिया लशारी भी जल्दी से भागी। इन दोनों के जाते ही आफरीन ने दुख से एक ठंडी सांस भरकर खुद को पुरसुकून किया और गाड़ी का दरवाजा खोलकर बैठ गई। डाइनिंग हॉल में खाने की टेबल इश्तेहा अंगेज नाश्ते से भरी हुई थी। तान्या लशारी शहराम सूरी के साथ बैठी उसकी प्लेट में नाश्ता डाल रही थी, लेकिन जितना वो उसके चेहरे को देख रहा था, इतना ही वो उसे बेजार कर रही थी। मुझे भूख नहीं, सॉरी, मैं चलता हूँ। वह बेजारी से कहता खड़ा हुआ। शहराम? तानिया लशारी हैरान रह गई। क्या मुझसे गलती हुई है कोई? तानिया लशारी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो गया। क्या समझती हो तुम? मेरे पीछे मत आना। वह बेजारगी से कहता बिना इसे देखे बाहर निकलता चला गया। इसके कदमों में तेजी थी। तान्या लशारी हक्का बक्का से बैठी उसके दराज कामत वजूद को देखती रही, जो तेजी से इसकी नजरों से ओझल हो गया। उसकी पलकें भीग गई। क्या हुआ? शहराम कहाँ है? रजिया बेगम किचन से जूस का जग थामे आई तो सवाए तानिया लशारी की और कोई भी नहीं था। तानिया के गालों पर आंसू बहने लगे। अम्मी, मैं कुछ नहीं जानती। तानिया लशारी ने यकलम्हा को सोचा, फिर आहिस्ता आहिस्ता सुबह का वाकया बताने लगी। तुम बेवकूफ हो क्या? रजिया बेगम ने उसे ऐसे देखा जैसे तानिया लशारी से बड़ा कोई अहमक ना हो। अरे, वो एक हाई एजुकेटेड लड़की है। बाहर के मुल्क की मशहूर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट किया है उसने। वो भी छोटी सी उम्र में, सिर्फ 19 साल। 19 साल की उम्र में उसने इंटीरियर डिजाइनर और आर्किटेक्ट में काफी अवार्ड जीते हैं। वो मेलबर्न से आई है, किसी कस्बे या देहात से नहीं। वो तुम जैसी अहमक लड़की से हजार हाथ दर्जे मुख्तलिफ है, जो सिर्फ पैसे देकर डिग्री खरीदते हैं। अहमक लड़की। रजिया बेगम को तैश आ रहा था। तानिया लशारी तो ये सुनकर मुकम्मल दंग रह गई, जब उसने सुबह का हुआ वाकया याद किया। किस तरह वो शहराम के सामने आफरीन को नीचा दिखा रही थी और शहराम खामोश खड़ा था। कुछ देर पहले के कहे गए अपने अल्फाज में उसे सख्त जिल्लत महसूस हुई। मतलब वो खुद ही शहराम के सामने छोटी पड़ गई थी। लेकिन ये बात शहराम सूरी तो नहीं जानता होगा। तानिया लशारी ने शर्मिंदगी छुपाने को दूसरी तोजीह पेश की। क्या पता उसे सब बातें मालूम हो। हो सकता है उसने तुमसे रिश्ता करने से पहले हमारी फैमिली के मुतालिक छानबीन की हो। ये बड़े लोग हैं, हर चीज की पहले से ही छानबीन करते हैं। रजिया बेगम ने उसे गुस्से से देखा। मैं भी अब ये समझ गई हूँ कि आफरीन इतनी सादा नहीं जितनी दिखती है। उसे यहाँ आए सिर्फ 2 माह हुए हैं, लेकिन उसने मुख्तसर अरसे में अपनी ही कंपनी खड़ी कर दी है। हम उसे आम और सादा समझकर गलती करते रहे, तो फिर मैं क्या करूं? तानिया लशारी का चेहरा जर्द पड़ गया। इसके कामों में टांग मत अड़ाओ, इसे जितना हो सके दूर रहो। ये सब मुझ पर छोड़ दो, मैं खुद ही इससे निमट लूंगी। तुम सिर्फ शहराम पर तवज्जो दो, इसके करीब होने की कोशिश करो। तुम्हें खूबसूरी खानदान की बड़ी बहू बनना है, समझी? अपनी अहमक बेवी को समझाते समझाते रजिया बेगम का सर दर्द से फटने लगा था। उसने बेख्तियार पेशानी की रगें सहलाई। ये इसकी ही तो गलती थी जो उसने तानिया लचारी को ज्यादा तालीम नहीं दिलवाई। अपनी बेटी को सवाए फैशन और चालों के और कोई हुनर नहीं सिखाया। अब वो वैसी ही थी जैसा रजिया बेगम ने ढाला था। औलाद का जहन कच्ची मिट्टी की तरह होता है और माँ के हाथ कुम्हार के हाथों की मानंद होते हैं। कुम्हार की फनकार उंगलियां उसकी कच्ची मिट्टी को अपने हुनर से खूबसूरत चीज में ढाल लेती हैं। लेकिन रजिया बेगम के हाथ फनकाराना नहीं थे। वो खुद भी कम तालीम याफ्ता होने के साथ चालबाज थी और बेटी को भी वही हुनर सिखा दिए थे। सच है, जिसके पास जो होता है वही आगे लाता है। मुझे ये लड़की किसी भी सूरत में गायब चाहिए। रजिया बेगम फोन पर अगली तरफ किसी को कह रही थी। फिक्र क्यों करती हो रजिया? ऐसा गायब करवा दूंगा कि अजीम बस ढूंढता रह जाएगा। आवाज ने मकरू कहकहा लगाया। वैसे भी कितने ही दिनों से नया माल नहीं आया बार पर। अगर लड़की खूबसूरत है तो करोड़ों में बिकने का चांस है। फिर तो ऐश ही ऐश होंगे। कुछ भी कर लो मेरी बला से, बेच दो उसे किसी भी बार में। उसकी असल जगह भी वही है, बस मेरी जान छुड़वाओ। वो परेशानी से किसी को कह रही थी। फिर ठीक है, बेफिक्र हो जाओ। मर्दाना आवाज ने इत्मीनान दिलवाया। अगर अजीम ने उसे ढूंढने की कोशिश की तो?
رضیہ بیگم نے مکمل یقین دہانی کرانی چاہیے کہ اس کا کام پکا ہوگا۔ تو تم کہہ دینا کہ لڑکی واپس میلبورن چلی گئی ہے۔ کوئی پھر سے مکرو آواز میں ہنسا۔ ٹھیک ہے، رضیہ بیگم نے پرسوچ انداز میں کہہ کر کال کاٹ دی۔ آفرین نے آفس کی لائٹ بجھائی، اپنا پرس اور گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر نکلی۔ آفس میں آج وہ دیر تک کام کرتی رہی تھی۔ وجہ آفس کا نیا نیا سیٹ اپ تھا، ابھی بہت سارا سٹاف وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے آدھے سے زیادہ کام وہ خود کرتی۔ ان 2 ماہ میں اس کو گزرے لائک پروجیکٹس ملے تھے۔ اپنی پہچان بنانے میں وقت لگتا ہے، اس نے دل میں سوچا۔ گاڑی آفس بلڈنگ کے پورچ میں کھڑی تھی۔ وہاں شام کے اس وقت سناٹا ہوتا تھا کیونکہ سارا سٹاف جا چکا تھا۔ بڑی بات کے گارڈز بھی نہیں تھے۔ آفرین نے گہری سانس بھری اور گاڑی کا دروازہ کھولنے لگی کہ کسی نے پیچھے سے اس کے منہ پر رومال رکھ کر قابو کیا۔ اس نے بختیرے پاؤں چلائے، لیکن آہستہ آہستہ اس کے ذہن پر بے ہوشی کی دوا اثر کرنے لگی اور اس نے ہاتھ پیر چھوڑ دیے۔ شہرام سوری جو سونے کے لیے لیٹنے ہی والا تھا، موبائل پر ٹون بجتے ہی موبائل اٹھا لیا۔ کسی دوست نے اسے بار کی ویڈیو بھیجی تھی۔ اس ویڈیو کو دیکھتے ہی اس کے دماغ میں آگ لگ گئی۔ ویڈیو میں خوبصورت لڑکی سرخ رنگ کے مختصر لباس میں ملبوس تھی۔ اس کے جسم کے صرف ضروری اعضاء ڈھکے ہوئے تھے، باقی سارا وجود باریک کلر کی جالی نما تنگ لباس میں پھنسا ہوا تھا۔ اس کی جلد برف کی طرح سفید اور اجلی تھی، اور اس کا چھوٹا سا نازک چہرہ ایک نفیس سرخ گلاب کی طرح خوبصورت اور دلکش دکھائی دے رہا تھا۔ اس کی پتلی کمر ہلکی ہلکی حرکت کر رہی تھی، اور اس کی ایک ٹانگ سٹیل کے کھمبے کے گرد لپٹی ہوئی تھی، جیسے وہ نشے میں مدہوش ہو، کیونکہ اس کی آنکھیں نیم وا تھیں۔ شہرام سوری کی آنکھیں قہر برسانے لگی تھیں۔ یہ سوچ کر ہی اس کے اعصاب تنگے تھے کہ اس وقت وہاں کتنے سارے مرد اس کے وجود کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور اس نے واضح طور پر اپنا سر پھٹا ہوا محسوس کیا۔ لعنت ہو! اس نے غصے سے فون اٹھا کر زمین پر دے مارا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ آفرین وہاں کیسے پہنچی۔ بہت سارے مردوں کا اس کے وجود کو دیکھنے کے خیال نے ہی اس کا ذہن گھما دیا۔ اسے اس بار کا پتہ اچھی طرح سے معلوم تھا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ ٹھیک 3 منٹ بعد اس کی گاڑی بار کی طرف والے راستے پر فراٹے بھر رہی تھی۔ بار میں اس وقت پول پر آفرین کے گرد کافی مرد تھے۔ یہ سب امیر لوگ تھے جن کا مشغلہ شراب اور عورت کا حصول ہوتا ہے۔ ایک آدمی نے وسکی گلاس میں انڈیلی اور گلاس آفرین کے آگے کر دیا۔ اس کے بدھے موٹے ہاتھ نے آفرین کے شانے کو چھوا۔ اب اس کا ہاتھ آفرین کے سفید ننگے بازو پر چل رہا تھا۔ وہ اس کی جلد کی نرمی اور ملائمت کو محسوس کر رہا تھا۔ اس نے آفرین کو بازو میں گھیرنا چاہا، لیکن وہ کسی لچکیلی ڈال کی طرح اس کے بازوؤں سے نکل گئی۔ کیا تم جانتی ہو کہ میں کون ہوں؟ اس آدمی نے اپنا چہرہ اس پر جھکا کر مدہوش آواز میں پوچھا۔ میں نہیں جانتی، مجھے جانے دو۔ کون ہو تم لوگ؟ کہاں لے آئے ہو مجھے؟ چھوڑو! آفرین نے اس سے بچنے کے لیے سر گھما دیا۔ اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہاں وہ کسی کو جانتی تک نہیں، پھر کسی کی اس سے کیا دشمنی ہو سکتی ہے۔ اگر اس کے ڈیڈ کو پتہ چلے گا تو کیا وہ کسی کو منہ دکھا سکیں گے؟ کون لوگ تھے یہ؟ دیکھو مجھے چھوڑ دو، تم کو جو چاہیے، جتنا پیسہ چاہیے میں دوں گی، مجھے جانے دو۔ آفرین نے منت کی، لیکن اس آدمی نے ایک مکروہ قہقہہ لگایا۔ چلو، اگر تم گلاس خالی کر لو اور ہم سب کے سامنے ڈانس کرو تو ہم تم کو جانے دیں گے۔ اس آدمی نے اس کے گلاس کو ہلایا جو شراب سے بھرا ہوا تھا۔ صرف ایک گلاس؟ کیا میری یہاں سے جانے کی قیمت صرف ایک گلاس ہے؟ آفرین سمجھ گئی تھی کہ وہ اسے بیوقوف بنا رہا ہے، لیکن اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں تم کو گارنٹی دیتا ہوں، ایک گلاس پیو اور ڈانس کرو، پھر ہم تمہیں جانے دے سکتے ہیں۔ اس نے مکروہ قہقہہ لگایا۔ آفرین نے خاموشی سے گلاس کی طرف دیکھا۔ چند سیکنڈ بعد اس نے بھرا ہوا گلاس ایک ہی گھونٹ میں خالی کر دیا۔ یہ اس نے پہلی بار اتنی ہیوی شراب پی تھی۔ شراب دہکتی ہوئی آگ کی طرح اس کے پیٹ تک پہنچ گئی۔ اس کا سینہ اور پیٹ جلنے لگا، لیکن آفرین نے اسے برداشت کر دیا اور خود کو پرسکون ظاہر کرتی گلاس اسے واپس کر دیا۔ لیکن اس کے بعد باری باری سب نے اس کے سامنے گلاس بھر کر آگے کر کے یہی شرط رکھ دی، اور آفرین کو یہاں سے جانے کے لیے ان سب کی شرائط کو پورا کرنے کو سب کے گلاس خالی کرنے پڑے تھے۔ براوو! تم تو اچھی خاصی شراب کی ڈوز برداشت کر سکتی ہو، ہجوم نے اس کی تعریف کی۔ پھر ایک کے بعد ایک کے سامنے اس نے گلاس اٹھا کر وہ زہریلا گرم گرم سیال حلق میں اتارا۔ اس کا معدہ جلن کا شکار ہو رہا تھا۔ پیٹ میں تکلیف کی شدت سے آنکھیں پانی سے بھر گئی تھی۔ اس کا ذہن اب چکرا رہا تھا۔ وجود میں اب زیادہ کھڑے ہونے کی طاقت نہیں رہی تھی۔ اسے ہر چیز ایک کی بجائے دو دو تین تین نظر آ رہی تھی۔ اس کی نظر دھندلا گئی تھی، کچھ بھی اسے صاف نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے بے اختیار اپنا چکراتا سر تھام لیا، لڑکھڑائی۔ اب مجھے جانے دو۔ میں تمہیں کیوں جانے دوں بیوٹیفل؟ اگر تمہیں جانا ہے تو جاؤ، ایک ایک کے آگے گڑ گڑاؤ، ایک ایک کے آگے منت کرو، ہاتھ باندھ کر سب سے اجازت لو۔
باقی سب بھی اس کے ساتھ کہکہا لگانے لگے۔ آفرین کے پورے وجود میں سنسناہٹ سی دوڑی۔ یہ اس کی زندگی کا سب سے بدترین دن تھا۔ اس سے پہلے میلبورن میں عابد شیزانی نے اس کے ساتھ مکروہ کھیل کھیلا تھا۔ اس کی عزت داغدار کرنی چاہی تھی، اور آج اپنے باپ کے ملک میں بھی وہ محفوظ نہیں تھی۔ اس کی قسمت خراب تھی یا شاید وہ منحوس تھی۔ جہاں بھی جاتی تھی اس کے ساتھ پریشانیاں تعاقب میں رہتی تھی۔ اسے واقعی شہرام سے اپنی محبت پر پچھتاوا ہونے لگا۔ جب سے وہ شخص اس کی زندگی میں داخل ہوا تھا، پریشانیوں نے اسے آسیب کی طرح چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ اچانک بار کا بیرونی دروازہ دھڑ سے کھلا۔ کسی نے لات مار کر دروازہ کھولا تھا۔ آنے والے نے اس آدمی کا ہاتھ زور سے مروڑ کر پیچھے دھکیلا، جو آفرین کے قریب آ کر اس کی کمر کو گرفت میں لیے ہوئے تھا۔ تمہاری اتنی ہمت کہ اسے ہاتھ بھی لگاؤ، تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اشتعال میں وہ سب پر بری طرح دھاڑ رہا تھا۔ سب حیران سے اسے دیکھ رہے تھے، لیکن انہیں شہرام سوری کے آنے کی بالکل بھی امید نہیں تھی۔ یہ لڑکی تو باہر کی طرف سے انہیں بھیجی گئی تھی۔ وہ اسے مفت کا مال سمجھ کر انجوائے کر رہے تھے۔ سب خوفزدہ ہو کر وہاں سے کھسک گئے۔ آفرین جو مدہوش تھی اسے پہچان نہ سکی۔ وہ بھی انہی کے سامنے انہی میں سے کوئی ایک سمجھ کر اس کے آمنے آگے گڑ گڑانے لگی۔ پلیز forgive me، پلیز مجھے جانے دو۔ شہرام کی آنکھیں سکڑ گئی۔ کیا وہ اسے بھی نہیں پہچان رہی؟ اس نے اپنا چہرہ اس کے چہرے کے آگے جھکایا، لیکن آفرین کو وہ بھی ایک کی جگہ دو دو نظر آنے لگا۔ شہرام نے اس کے آدھے ننگے وجود کو دیکھ کر سخت تکلیف محسوس کی۔ لب بھینچ کر غصے کی شدت برداشت کرتے اس نے جلدی سے اپنا کوٹ اتار کر اس کے گرد لپیٹا اور جھک کر اسے بازو میں اٹھا لیا۔ آفرین کا بے جان وجود اس کے بازو میں لڑک رہا تھا۔ وہ اسے اپنی کار کی اگلی سیٹ پر لٹا کر خود جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور جھک کر اس کی سیٹ بیلٹ باندھ لی۔ کار کا انجن ایک جھٹکے سے سٹارٹ ہوا، جس کی آواز پر آفرین نے اپنی مندی مندی آنکھیں کھولنی چاہی۔ اس کا سر درد سے پھٹ رہا تھا اور مسلسل گھوم رہا تھا۔ اس سے زور سے ابکائی آئی، وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور سیدھی شہرام کے کندھے سے جان لگی۔ ایک ناپسندیدہ بو شہرام کی ناک سے ٹکرائی تو اسے بھی ابکائی سی آنے لگی۔ آفرین نے الٹی کر دی تھی۔ شہرام نے اسے سیدھا کر کے بٹھایا۔ آفرین اب سیٹ کی پشت سے لگی تھی، سر ایک طرف ڈھلک رہا تھا۔ اس نے جلدی سے ڈیش بورڈ سے ایک ساتھ کئی ٹشوز کھینچ کر آفرین کا منہ صاف کیا اور ٹشوز کھڑکی سے باہر اچھال دیے۔ شہرام کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ وہاں کیسے پہنچی۔ اگر وہاں کے آدمی نے اسے یہ ویڈیو نہ بھیجی ہوتی تو آج وہ کہاں ہوتی؟ یہ عورت ہمیشہ ہی مسائل سے کیوں دوچار رہتی ہے؟ ہر بار ہی وہ اسے بچانے کو آگے بڑھتا ہے۔ اسے آفرین پر غصے کے ساتھ افسوس بھی ہو رہا تھا۔ آخر اس کی یہاں کس کے ساتھ کیا دشمنی ہے؟ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ اس کا باریک لباس شہرام کو سخت چبھ رہا تھا۔ یہ سوچ کر اسے غصہ آ رہا تھا کہ اس کے وجود کو کتنے سارے لوگوں نے دیکھا ہوگا اور نہ جانے کس کس زاویے سے دیکھا ہوگا۔ پتہ نہیں اس کے نرم و ملائک وجود کو کہاں سے کہاں گندے ہاتھوں نے چھوا ہوگا۔ اس کی سوچ پراگندہ ہو چکی تھی۔ اسٹیئرنگ وہیل پر اس کی سخت گرفت اس کے اندر کی حالت کا پتہ دے رہی تھی کہ وہ کس قدر طیش میں ہے۔ یکدم اس نے گاڑی سپیڈ میں کر دی۔ ٹھیک 20 منٹ بعد وہ اپنے لگژری فلیٹ میں پہنچ چکا تھا۔ اسے بازو میں اٹھاتا وہ اپنے کمرے میں لایا اور بستر پر پھینک دیا۔ بستر پر گرتے ہی آفرین کے وجود سے کوٹ اتر گیا اور اس کے وجود کی رعنائیاں اشکار ہونے لگی۔ شہرام کی آنکھیں لہو چھلکانے لگی۔ آفرین کی سٹول اور سفید ٹانگیں ننگی ہو گئی۔ شہرام نے جلدی سے کمبل اٹھا کر اسے ڈھانپا اور کمبل کو اس کے دونوں طرف کس کر اڑایا۔ وہ مکمل کمبل میں ڈھک گئی تھی۔ اب بھی وہ اٹھ نہیں لگا جب آفرین نے روتے ہوئے اس کا بازو پکڑ لیا۔ میرا پیٹ بہت جل رہا ہے، اف پلیز ہیلپ می۔ وہ درد سے تڑپنے لگی۔ شہرام کا وجود اکڑ گیا۔ اس نے یکدم اشتعال میں آ کر آفرین کے سڈول کندھوں کو اپنے ہاتھوں کے سخت گرفت میں جکڑا۔ کون؟ کسے چاہتی ہو کہ تمہارا پیٹ سہلائے؟ بولو۔ ولید؟ ہے نا ولید گرویزی کو اپنے پاس چاہتی ہو نا؟ اگر اس کا جواب ہاں میں ہوا تو وہ اسے باہر پھینک دے گا۔ شامی اسے چاہتی ہوں، میں صرف اسے چاہتی ہوں، آفرین مدہوشی میں منہ بنا کر بولی۔ اسے یاد تھا جب اسے پیٹ میں درد ہوتا تھا شہرام سوری اس کا پیٹ سہلاتا تھا۔ آفرین یزدانی، کیا تم واقعی نشے میں ہو یا بن رہی ہو؟ شہرام نے اس کے خوبصورت نرم و ملائم گال پر زور سے چٹکی کاٹی۔ کیا آفرین پھر سے اس کے ساتھ کھیل رہی ہے؟ اف، درد ہو رہا ہے، ظالم آدمی۔ آفرین گال پر چٹکی کاٹنے سے درد سے دوہری ہو گئی۔ بے اختیار سے دور دھکیلا۔ اس کا نرم گال سرخ پڑ چکا تھا۔ شہرام کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئی۔ اسے اس بات پر غصہ تھا کہ آخر کون تھا جس نے آفرین کو ایسا بےہودہ ڈریس پہننے پر مجبور کیا۔ یہ تو خاص شہرام کو ٹارچر کرنے کے جیسا تھا۔ آفرین یزدانی، یہ تو بس خواب ہی دیکھنا کہ میں تمہارا پیٹ سہلاؤں گا۔ شہرام نے اسے کے نرم گالوں پر پھر سے زور سے پنچ مارا، اس قدر کہ آفرین کے گال سرخ ہو گئے۔
वो दर्द से कराहने लगी। मुझे तकलीफ हो रही है, शामी, छोड़ो। आफरीन ने बच्चों की तरह होंठ सिकोड़े। उसकी खूबसूरत आंखों में आंसू आ चुके थे, जिसे देखकर शहराम दंग रह गया। इसका हालत खुश्क होने लगा। उसे लगा कि वो फिर से इन खूबसूरत ब्राउन समंदर जैसी आंखों के पानियों में डूब जाएगा। कुछ लम्हा बाद उसने एक गहरी सांस भरकर खुद को संभाला और कंबल ठीक से उड़ाकर उठकर दरवाजा खोलकर बाहर निकला। बेख्तियार ही उसके कदम किचन की तरफ बढ़े थे। फिर कुछ सोचकर उसने जेब से फोन निकालकर सर्च इंजन में लिखा, अगर पेट डिस्टर्ब हो तो क्या करना चाहिए। जवाब मिलते ही उसने फ्रिज खोलकर मतलूबा चीज ढूंढनी चाहिए, लेकिन फ्रिज में कोई ऐसी चीज नहीं थी, क्योंकि वो इस फ्लैट में कई माह बाद आया था। कुछ सोचकर उसने हादी को कॉल मिलाई। मीर, जल्दी से कुछ टमाटो खरीद कर फ्लैट पर पहुंचो। हादी जो सिर्फ बिस्तर पर सोने के लिए लेटने वाला था, इसका हुक्म सुनते ही बुरी तरह मुंह बनाया। बास, रात के इस वक्त आप क्या तवक्को रखते हैं कि टमाटो मिलेंगे? कहीं आप आफरीन बेबी के लिए जूस तो नहीं बनाना चाहते? इसके लिए यही काफ़ी है, वरना दिल तो इसको कत्ल करने का चाह रहा है। शहराम ने दाँत पीसे। सिर्फ 20 मिनट में टमाटो लेकर फ्लैट पर पहुँच जाओ। उसने इश्तिहार में आकर कॉल काट दी और फ़ोन स्लैब पर फटक कर हाथ स्लैब पर टिकाकर एक गहरी सांस भरी। वो लाशऊरी तौर पर ना चाहते हुए भी आफरीन के लिए परेशान हो जाता था, वरना दिल तो इसका यही चाह रहा था कि आफरीन को उठाकर बाहर फेंक दे। लेकिन न जाने क्यों, वो चाहकर भी ऐसा नहीं कर पा रहा था। कोई अनजानी सी ताकत थी, जो इसे रोक देती थी। नावल इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, तो इंशाल्लाह आप लोगों को फिर मिलते हैं अगली दफ़ा। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।